भारत के एकतरफा इक़दामात पर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का हंगामी इजलास वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ इजलास की सदारत कर रहे हैं। इजलास में आला सिविल और अस्करी क़यादत शरीक। इजलास में भारत के इक़दामात के मुज़मरात और पाकिस्तान के मुमकिना रद्द अमल पर तफसीली गौर किया जाएगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार कहते हैं भारत ने दहशतगर्दी वाक़े के कोई शवाहिद नहीं दिए। भारत जब कोई वाक़या होता है ज़िम्मेदारी पाकिस्तान पर ही डालता है। भारतीय इक़दामात में नापुख्तगी नज़र आती है। वर्दी और इनकी वर्दी सेम नहीं होती है। अगर टेररिस्ट को हम देखेंगे 90 से देखो कौन सा टूरिस्ट उन्होंने मारा है। कि मानो ये हमारे बाप जैसे है, मानो सिख भी यहाँ पे रहते हैं, मुसलमान भी रहते हैं, किस सिख को मारा है? ये खाली गवर्नमेंट की चाल है, क्योंकि इनको 2019 से कश्मीर को खत्म करना था। ये गवर्नमेंट का एजेंडा है। ये मानो हमारा उमर अब्दुल्ला साहब इनको स्टेटहुड मांग रहा था, इन्होंने इस पे अटैक किया। मकबूजा कश्मीर के शहरियों ने पहलगाम वाक़े को मोदी सरकार की चाल करार दे दिया। अहम सवालात भी उठा दिए। कहा कि इतने भारी सिक्योरिटी इंतजामात और सिक्योरिटी कैमरों की मौजूदगी में यह हमला कैसे हो गया? ये हुकूमत की चाल है, क्योंकि इनको 2019 से कश्मीर को ख़त्म करना था। पहलगाम वाक़या ड्रामा और चाल है। 1990 से लेकर अब तक कौन सा सयाह हमने मारा है? यहाँ पर सिख भी हैं, मुसलमान भी। किस सिख को हमने मारा है? यह हमारा कश्मीर ख़त्म करना चाहते हैं। उमर अब्दुल्ला इनसे स्टेटहुड मांग रहा था, इसलिए यह ड्रामा किया गया। मोदी ने दुनिया की नज़रों में धूल झोंककर एक बार फिर खित्ते का अमन दांव पर लगा दिया। पहलगाम हमले को जवाज़ बनाकर 47 मुआहदा मुअत्तल, पाकिस्तानियों के वीज़े मनसूख, 48 घंटे में भारत छोड़ने का हुक्म। भारतीय वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक वाहगा और अटारी बॉर्डर्स बंद कर दिए गए। सार्क वीज़ा इस्तिस्ना के तहत पाकिस्तानी शहरियों के भारत आने पर भी पाबंदी लगा दी गई। नई दिल्ली में कायम पाकिस्तानी हाई कमीशन के डिफेंस, नेवी और एयरफोर्स एडवाइजर्स को एक हफ्ते के अंदर मुल्क छोड़ने की हिदायत। भारत ने इस्लामाबाद में तैनात अपने दिफाई अताशियों को वापस बुलाने का फैसला कर लिया। दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती अमले की तादाद कम करके 30 अफराद तक महदूद करने का ऐलान। भारत में दहाइयों से पाकिस्तान के हिस्से का पानी रोकने के मंसूबों पर काम जारी। ज़राए के मुताबिक भारत ने मकबूजा कश्मीर में दरियाए चनाब और दरियाए नीलम जहेलम पर कई मुतनाज़ डैम्स तामीर किए हैं, जो 47 मुआहदे की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं। भारत ने ज़िला रामबन में बगलियार डैम, बांडीपुरा में किशन गंगा डैम, कश्तवाड़ में रतले और पकलदल डैम्स, जबकि ज़िला डोडा में लोअर कलनाई डैम जैसे मंसूबे मुकम्मल या ज़ेरे तामीर हैं। इन मंसूबों पर पाकिस्तान ने आलमी सतह पर एतराज़ात दायर किए हैं। ये दरियाओं के कुदरती बहाव को मुतासर कर रहे हैं। झूठ के पाँव नहीं होते। मकबूजा कश्मीर में भारत का झूठ बैनुल-अक़वामी मीडिया ने बेनकाब कर दिया। BBC उर्दू के मुताबिक सहाफ़ियों को पहलगाम में हमले की जगह से 60 किलोमीटर दूर रोक दिया गया। सहाफ़ियों का अस्पताल तक पहुंचना नामुमकिन। मकबूजा कश्मीर से आज़ादाना रिपोर्टिंग करना मज़ीद मुश्किल हो गया। राइटर्स ने हमले में जाँ बहक आदिल हुसैन शाह की नमाज जनाजा की तस्वीर शाया कर दी। आदिल हुसैन शाह की नमाज जनाजा में मकबूजा कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने भी शिरकत की। भारतीय मीडिया दावा करता रहा कि हमला आवरों ने मजहब पूछकर सिर्फ हिंदुओं को कत्ल किया। ओपोजिशन का अहम इजलास बेनतीजा खत्म। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे पर इत्तेफाक ना हो सका। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के इजलास का 6 निकाती एजेंडा भी मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर ना हो सका। ज़राए का कहना है कि इजलास में JUI फ़े शरीक हुई ना जमात इस्लामी। इजलास में BNP मेंगल की क़यादत और PTI के कई अहम रहनुमा भी शरीक ना हुए। पार्लिमानी कमेटियों से इस्तिस्ना पर और इस्तीफ़ों पर तहरीके इंसाफ महमूद खान अचकज़ई की तजवीज़ पर PTI का एतराज़। इजलास में जलसों, धरनों और रैलियों का प्रोग्राम 2 हिस्सों में तकसीम करने पर इत्तेफाक किया गया। पहले मुख्तलिफ शहरों में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंसिस का इनेकाद और फिर जलसे मुनक़िद किए जाएंगे। इलेक्शन में धांधली के मुर्तकिब रिटर्निंग ऑफिसर की बरतरफी दुरुस्त करार। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया। जस्टिस साजिद महमूद सेठी पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच के फैसले में कहा गया कि असल नताइज को जारी करने के 1 माह बाद तब्दील किया गया। मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर जीतने वाले उम्मीदवार के वोटों को कम कर दिया गया। जीतने वाले उम्मीदवार के वोट्स को हारने वाले उम्मीदवार में तकसीम कर दिया गया। एक गवाह के मुताबिक इंक्वायरी शुरू होने पर सिविल जज ने शिकायत कुनिंदा से खुदा के नाम पर मुआफ़ी मांगी। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर ने गवाही दी कि इलेक्शन के रिकॉर्ड में जाल साजी की गई। ट्रिब्यूनल के सामने सवाल था कि क्या सिविल जज के पास ये इख्तियार था कि वो डिक्लेयर रिजल्ट को तब्दील कर सके। ट्रिब्यूनल के सामने ये सवाल था कि क्या ये मिसकंडक्ट है और क्या अपील कुनिंदा को इस बिना पर सर्विस से निकाला
ڈالا جا سکتا ہے، یہ نہیں بتایا گیا کہ سول جج نے کس قانون کے تحت یہ عمل کیا، جبکہ الیکشن تنازعات صرف الیکشن ٹریبیونل حل کرتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے آج ملاقاتوں کا دن، سلمان اکرم راجہ نے فہرست جیل سپرنٹینڈنٹ کو بھجوا دی۔ عمر ایوب، سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر گوہر سمیت اہم رہنماؤں کا نام فہرست میں شامل نہیں۔ کمل شوزب، مریم کلثوم اکرم، محمد احمد چٹھا، مبین عارف جٹ، مزمل اسلم اور مصدق عباسی بانی سے ملاقات کریں گے۔ لارجر بینچ کے آرڈر کے خلاف توہین عدالت کیس سنگل بینچ میں کیسے لگ گیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدالتی حکم کے باوجود بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کیس میں حکام سے رپورٹ طلب کر لی۔ جسٹس امین منہاس نے ریمارکس دیے، اگر لارجر بینچ کے آرڈر کی توہین ہوئی ہے تو ان کو ہی سننا چاہیے۔ عمر ایوب نے کہا کہ جیل کا عملہ کہتا ہے کہ ہم اسٹیٹ کا حکم نہیں مانتے۔ شبلی فراز اور علیمہ خان نے کہا کہ یہ اپوزیشن لیڈر اور اس عدالت کی تضحیک ہے۔ شبلی فراز نے کہا کہ عدالتی حکم پر ملاقات کے لیے جاتے ہیں تو ہماری تضحیک کی جاتی ہے۔ سماعت میں وقفہ۔ پی آئی اے کی نجکاری میں اہم پیش رفت، پرائیویٹ شعبے سے پی آئی اے کے حصص کی خریداری کے لیے اظہار دلچسپی کی درخواستیں طلب۔ نجکاری کمیشن کے مطابق 3 جون شام 4 بجے تک درخواستیں جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ وفاقی صوبائی حکومتیں یا سرکاری ادارہ درخواستیں دینے کا اہل نہ ہوگا۔ پی آئی اے کے خریدار کو نئے جہاز کی لیز یا خریداری پر سیلز ٹیکس استثنا ہوگا۔ پی آئی اے کے پاس اس وقت 78 مختلف مقامات کے روٹس ہیں۔ ایک ہفتے میں 268 فلائٹس کے ساتھ کاروبار جاری ہے۔ واشنگٹن میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سعودی وزیر خزانہ محمد جادان سے ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر خزانہ نے سعودی ہم منصب کا پاکستان کی اقتصادی ترقی میں سعودی عرب کی بھرپور حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ کہا پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ وزیر خزانہ کا حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے پر کاربند رہنے کے عزم کا اعادہ۔ سعودی وزیر خزانہ کو پاکستان کا دورہ کرنے کی دعوت دے دی۔ وزیر خزانہ کی ہالینڈ کی ملکہ سے بھی ملاقات۔ وزیر خزانہ نے ملکہ کو پاکستانی خواتین کی مالی شمولیت سے متعلق پیش رفت سے آگاہ کیا۔ غیر ملکی بینک سے $1 ارب قرض کے لیے مفاہمت طے۔ $1 ارب کا قرض 7.6% کی شرح سود پر لیا جائے گا۔ فائنل ٹرم شیٹ اور قرض فراہمی ADB کی جانب سے $500 ملین کی گارنٹی کی منظوری سے مشروط۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک $500 ملین کی گارنٹی 28 مئی کو اپنے بورڈ اجلاس میں دے گا۔ ذرائع کے مطابق رقم سے خیبر پختونخوا میں پاور ٹرانسمیشن نیٹ ورک میں توسیع کی جائے گی۔ وزارت خزانہ کے حکام کا کہنا ہے کہ یہ پہلا قرض ہے جو 5 سال کی مدت کے لیے لیا جا رہا ہے۔ نرسنگ کونسل کی صدر کی جعلی ڈگریوں پر مقدمہ درج، تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ FIR کے مطابق HEC نے تصدیق کی ہے کہ فرزانہ ذوالفقار کی ڈگریاں جعلی ہیں۔ اداروں نے تصدیق کر دی ہے کہ صدر نرسنگ کونسل نے امریکہ کا اسٹڈی ویزا ہی نہیں لگوایا۔ BSN اور MSN کی ڈگری کیسے حاصل کر لی؟ گلگت بلتستان کی سیٹ پر منتخب ہونے والی صدر کی نامزدگی بھی مشکوک ہے۔ شکایت کنندہ کی درخواست پر تحقیقات کی گئیں۔ وزارت خزانہ کی کمیٹی ممبران نے بھی مراسلہ بھجوا دیا۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ڈگریاں رجسٹرڈ کرنے والے ملازمین کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں آئی ہے۔ گلگت بلتستان میں نرسنگ کے الیکشن ہی نہیں ہوئے، فرزانہ ذوالفقار کیسے ممبر بن گئیں؟ وزارت قومی صحت کے اسپیشل سیکرٹری کی جانب سے مکمل خاموشی۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے قومی صحت میں سلیم مانڈوی والا کے قومی ادارہ صحت ترمیمی بل پر بحث۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے بتایا ہے کہ وزارت صحت اس بل پر متفق ہے۔ ہم نے اسے لا ڈویژن بھیجا ہے۔ ہم ایک مریض ایک ID پر کام کر رہے ہیں۔ نادرا کے ساتھ بات چیت ہو چکی ہے، بہت جلد ہم اس پر کام شروع کرنے جا رہے ہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا جو اچھے اسپتال ہیں ان میں ایک مریض ایک ID پر کام کر لیں گے۔ چھوٹے کلینک اس مریض کو کیسے نمبر جاری کریں گے؟ چھوٹے بڑے سب کلینکس اور اسپتالوں کو اس سسٹم پر کام کرنے کا پابند بنایا جائے۔ محمد نواز شریف پاکستان واپسی کے لیے ایون فیلڈ سے لوٹن ایئرپورٹ روانہ۔ نواز شریف خصوصی طیارے کے ذریعے پاکستان پہنچیں گے۔ سابق وزیر اعظم 10 اپریل کو بیلاروس اور برطانیہ کے دورے پر روانہ ہوئے تھے۔